अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है? खुश हैं? अल्लाह ताला आपको खुश करे और अल्लाह ताला हमारी जो गुनाह हैं उनको माफ़ करे। कुर्बानी का आज तीसरे दिन भी इख्तिताम पजीर हुआ। आज की अपडेट मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताई थी और उसमें मैंने बताया था कि काफ लीग वालों ने और बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहबाज शरीफ से बात की है और काफ लीग वालों ने अपनी मीटिंग की है। अब उसमें फ़र्दर ये आया है कि काफ लीग ने यह तय किया है कि पंजाब में हम मज़ीद बुज़दार से बिल्कुल ताउन नहीं कर सकते। ये उन्होंने ऐलान कर दिया है और उन्होंने कहा कि जी हम अब तक जितना बुज़दार से ताउन करते रहे उसके ऊपर हम नज़रसानी करेंगे। नज़रसानी का मतलब है कि हम वो ताउन ख़त्म कर देंगे। तो जो ही ये ताउन ख़त्म होगा तो पंजाब हुकूमत के तो अपने पैर बिल्कुल ही नहीं है ना। इधर तो बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं, पीटीआई के अपने अरकान नाराज़ हैं इमरान खान की ज़िद की वजह से, और सारे पंजाब के जितने एमएनए एमपी हैं वैसे मजमूई तौर पे सारे ही नाराज़ हैं। चाहे वो पीटीआई के भी हैं, वो नाराज़ हैं कि पंजाब को बर्बाद करने पे तुला हुआ है इमरान खान। इसको सारे दे रहे हैं, वार्निंग दे रहे हैं, चेतावनियाँ दे रहे हैं, इसको ख़बरदार कर रहे हैं कि इसको बदलो, इसको बदलो। इसलिए पिछली दफ़ा आसन इकबाल साहब ने यह भी कह दिया है कि पंजाब के साथ बड़ा जुल्म हो रहा है, तो इन्होंने फिर कहा जी कि ये पंजाब का अब नारा लगा रहे हैं। भाई क्यों ना लगाएं नारा? पंजाब का कोई इस तरह का नारा नहीं लगा रहे क्योंकि पंजाब में बर्बादी हो रही है। जितने अच्छे काम हुए सारे वो खंडर बनते जा रहे हैं, सड़कें खंडर बन रही हैं, जो जहाँ से कोई चीज़ टूट रही है वो टूट रही है, नई कोई नहीं बन रही, नई कोई नहीं बन रही। तो मुस्लिम लीग काफ वालों ने ये कहा है कि जनाब हमने नज़रसानी का फ़ैसला किया है और पंजाब में वो फौरी तौर पे जो है बुज़दार को तब्दील करना चाहते हैं। और इसका उन्होंने ये इशारा दिया है शहबाज शरीफ साहब को कि आपने अगर हमारे साथ कोई बात करनी है तो आए करें, बात करें हमारे साथ। और बिलावल भी बार बार शहबाज शरीफ साहब को ये कह रहे हैं मिलने के लिए आ रहे हैं, बिलावल ही सबको मिलने आ रहे हैं, ठीक है, वो शहबाज शरीफ साहब को। तो वो उनको कह रहे हैं कि जनाब आली हमें कोई संभालो। इतने बड़े उन्होंने आज बयान दे दिया काफ लीग वालों ने कि जनाब हम बुज़दार की हिमायत पे नज़रसानी करना चाहते हैं, इसको नहीं करना चाह रहे। और दोस्तों, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया था कि जो ही ये एपीसी की कार्रवाइयाँ होंगी, आज देखें पहला वर्किंग डे हुआ है और आज ही इस बुज़दार हुकूमत ने और वफाकी हुकूमत ने बरतानिया को लेटर लिख दिया है कि जो इमरान नाम है इमरान अली, जो शहबाज शरीफ साहब के दामाद हैं, उनको फ़ौरन हमारे हवाले किया जाए, वो मफरूर है। और इससे पहले आपने देखा होगा कि फवाद चौधरी ने ट्वीट किया था कि इमरान अली को भी बुलाओ और नवाज़ शरीफ साहब को भी बुलाओ, वो इश्तिहारी हैं। कितना झूठ बोला है, नवाज़ शरीफ किधर इश्तिहारी हैं? अलबत्ता ये तोशा खाना वाला जो रेफरेंस है, ये तो सारे रेफरेंस नियाजी के रेफरेंस है। उसके लिए उन्होंने लंदन में इश्तिहार लगाया है, जिसका हम बड़ा एहतजाज करते हैं कि ये लंदन में नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ जो इश्तिहार लगाया गया है वो कोई ऐसी बात नहीं है। और दूसरा मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये मैंने पहले कहा था कि जो ही एपीसी तेज़ होगी, क्योंकि ये मसनूई टांगों पे खड़े हैं, ये पीटीआई वाले मसनूई सहारों से खड़े हैं। इनको जब ऐसे कोई साया भी नज़र आता है ना, वो कहते हैं वो आ गया जी शहबाज शरीफ, वो आ गया जी नवाज शरीफ, वो मरियम आ गई, वो फलां। उनको वो साए से भी डरते हैं, इनके साए से भी डरते हैं, क्योंकि वो डरे हुए हैं। जो डरा हुआ होता है ना, तो वो ऐसे कर जाता है कि यार पता नहीं क्या चल गया है। तो ये इन्होंने नोटिस जारी किया है। इस हुकूमत को शर्म हम ये दिलाते हैं कि जो असली मफरूर बैठा है, मुशर्रफ बैठा है, उसको तो आज तक आपने रेड वारंट जारी नहीं किए। वो आपका क्या लगता है? आप नवाज शरीफ की एक तस्वीर देख लेते हैं तो आप जनाब तमाशा बना देते हैं पूरी टीवी चैनल पे कि आज जी नवाज शरीफ की एक तस्वीर आई है। क्या वो चाय या खाना नहीं खा सकता? और जो असली इश्तिहारी है वो मुशर्रफ बैठा है, उसको तो आज तक किसी ने नहीं बुलाया।
بلکہ اس کو تو اس دن عمران خان نے تعریفیں کی ہیں کہ مشرف کی حکومت اچھی تھی سوائے NRO دینے کے۔ یہ دورے میں آ رہے ہیں، ان کے سارے دورے میں آ رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اندر ہے، اور PTI کے جتنے کرپٹ لوگ ہیں وہ سارے باہر ہیں، ان کو تو کوئی نوٹس نہیں جاتا۔ یہ تمہارے ایک پاکستان ہے، تم نے تو 2 3 4 پتہ نہیں کتنے پاکستان بنا دیے ہیں، جس میں آپ کے لیے اور قانون ہے، مراد سعید کے لیے اور ہے، پرویز خٹک کے لیے اور ہے۔ اپوزیشن کو رگڑا دیے جا رہے ہیں۔ ذرا سی بات ہوئی ہے تو جناب جی نواز شریف کو بلاؤ اور یہ وہ۔ اور میں اس موقع پہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو نون لیگ ہے یہ اپنا قبلہ اس طرح درست کرے کہ ہم کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب بیمار ہیں، میں کہتا ہوں بیمار ہیں نواز شریف صاحب، لیکن نواز شریف صاحب ایک عید کا قوم کو مبارکباد یا پیغام تو بھیج سکتے ہیں نا، بھیج سکتے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ اس عمران نیازی کے آگے بھیگی بلی نہ بنو، وہ آپ کو اٹھا کے لے جائے گا۔ کبوتر کی طرح آنکھیں بند نہ کرو، وہ آ کے آپ کو کھا جائے گا۔ یہ کوئی اس طرح کا بندہ نہیں ہے کہ جس کے آپ کہیں گے جی آئی لو یو تو آئی کیئر یو تو ایٹیکیٹس والا بندہ نہیں ہے یہ۔ نواز شریف صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ جناب ہمارے چینل کی خبریں بھی آپ تک پہنچتی ہیں۔ اگر حالات اچھے ہوتے تو ہم سب سے پہلے لندن میں آپ سے ملنے کے لیے آتے اور آپ کو بتاتے کہ بھی آپ کی یہ پالیسی ہیں اور عوام کیا چاہ رہے ہیں۔ آپ عوام کی حقیقی جو ہے نا وہ پیغام آپ تک پہنچاتے ہم، عوام کا حقیقی پیغام۔ اور حقیقی پیغام یہی ہے کہ مسلم لیگ نون عوام کے دلوں میں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون آئے، جس نے پاکستان کو بنایا ہے، جو پاکستان کو بنا رہی تھی، یہ سارے یہ لوگ فیل ہو جائیں گے۔ یہ اس کو عمران خان کو جو سلیکٹڈ عمران خان فیل ہوگا، لانے والے فیل ہو گے، سارے فیل ہو جائیں گے۔ آپ ایک دفعہ اپنے منہ سے ایک لفظ نکالیں صحیح، مریم کو آگے آنے دیں۔ عوام کی آواز ہے یہ، مریم نواز، عوام کی آواز مریم نواز۔ ہاں جی، اور دلوں کی دھڑکن نواز شریف، آپ ان کو آنے دیں۔ اور یہ جو گورنمنٹ نے نوٹس جاری کیے ہیں یہ بالکل غلط ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ نوٹس جاری کریں پرویز مشرف کو، پھر ہم کہیں گے کہ آپ کا قانون برابر ہے، ایک پاکستان ہے۔ آج ہی نوٹس جاری کریں، علی عمران کو کیے، شہباز شریف صاحب کے داماد کو کیا ہے، آج ہی پرویز مشرف کو نوٹس جاری کریں، پھر ہم کہیں گے کہ واقعی عمران خان تیرا ایک پاکستان ہے۔ آج ہی اپنے آپ کو سرنڈر کراؤ جہاز والے کیس میں جوید اقبال کے سامنے۔ وہ جو وزیر دفاع ہے پرویز خٹک، اس کو گرفتار کرواؤ۔ مراد سعید کو مواصلات والے فنکشن پروگرام میں گرفتار کرواؤ۔ یہ سارے گرفتار کرواؤ۔ آپ کے تو جو گرفتار بھی ہوتے ہیں تو جہانگیر ترین کدھر ہے جناب؟ تیرا مافیا کدھر ہے؟ اب لوگ بھول گئے تو تم بھی بھول گئے ہو۔ بلاؤ جہانگیر ترین کو اگر اتنے منصف ہو تو حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے؟ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے؟ بہت افسوس کی بات ہے، آپ بری طرح ناکام ہو چکے ہیں، اور اب کوئی امید ہی نہیں ہے۔ 1% بھی امید ہوتی ہے نا، وہ بھی اب ختم ہو گئی ہے آپ کی تقریروں اور تحریروں سے۔ اور یہ جو ڈرامے کر رہے ہیں کہ کشمیر کو بدل کے آپ سری نگر کے، مجھے کتنے میسج آئے ہیں کہ سر جی پورے کشمیر کی روڈ تھی، اس کو ایک انہوں نے شہر کے نام پہ سری نگر پہ رکھ دیا۔ یہ بھی کوئی سازش ہی نہ ہو۔ ہم کشمیر ہائی وے کو یاد کرتے ہیں، کشمیر، اس میں آزاد کشمیر بھی آ جاتا ہے، مقبوضہ بھی آ جاتا ہے، انہوں نے ایک سری نگر کا نام رکھ دیا۔ لہٰذا نواز شریف صاحب آپ بھی عید کے پیغام بھیجیں، مریم نواز صاحبہ آپ بھی اپنے پیغام عوام تک پہنچائیں، اور شہباز شریف صاحب آپ بھی آگے نکلیں، اسی اے پی سی میں کوئی نکالیں کوئی چیز، اے پی سی میں دھڑلے سے باہر آئیں، کاف لیگ والوں کو ملیں، سب کو ملیں، پھر دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح جو ہے نا حکومت رہتی ہے۔